सबको सलाम। आज हम एक बहुत ही दिलचस्प मौजू पर बात करने वाले हैं। एक ऐसा ब्लूप्रिंट, एक ऐसा सिस्टम जो एआई से वायरल वीडियोस बनाने के अमल को एक बाकायदा पैसे कमाने वाले कारोबार में बदल देता है। जी हाँ, ये सिर्फ व्यूज या लाइक्स की कहानी नहीं है, बल्कि एक पूरा बिजनेस मॉडल बनाने की बात है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये बात बिल्कुल सही है। आज के दौर में सबसे महंगी करेंसी, सबसे कीमती चीज वो है लोगों की तवज्जो, यानी अटेंशन। और सच तो ये है कि जिसके पास ये तवज्जो है ना, असल ताकत उसी के पास है। यही वो बुनियादी उसूल है जिस पर एआई से बना कंटेंट कामयाब हो रहा है। और आज हम यही समझेंगे कि आखिर ये तवज्जो हासिल कैसे की जाती है। अच्छा, तो ये एक बड़ा सवाल है कि आखिर ये जो गैर इंसानी यानी एआई से बने किरदार हैं, ये तवज्जो की जंग जीत क्यों रहे हैं? भाई वजह काफ़ी सीधी सी है। देखें, लोग अब इन परफेक्ट नज़र आने वाले इन्फ्लुएंसर से थक चुके हैं, उकता गए हैं, जबकि ये एआई किरदार ये इंसानी जज्बात को एक बिल्कुल ही नए, एक बिल्कुल गैर मुतवक्का अंदाज में सामने लाते हैं, और यही चीज़ उन्हें फ़ौरन सबसे अलग और दिलचस्प बना देती है। तो फिर इस कामयाबी के पीछे फॉर्मूला क्या है? क्या ये कोई बहुत पेचीदा चीज़ है? बिल्कुल नहीं। ये जितना मुश्किल लगता है ना, हकीकत में उतना है नहीं। ये एक बहुत ही सादा 4 कदमों पर मुश्तमिल ब्लूप्रिंट है। एक ऐसा सिस्टम जिसे कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। तो चलें अब इन मराहिल को एक-एक करके देखते हैं। देखें, ये 4 सतून हैं जो हमारी पूरी कंटेंट मशीन की बुनियाद हैं। सबसे पहले आइडिएशन, यानी वो ख्याल, वो चिंगारी जहाँ से हर चीज़ शुरू होती है। उसके बाद है कैरेक्टराइजेशन, यानी किरदार को एक शख्सियत देना, उसे ज़िंदगी बख्शना। तीसरा कदम है एडिटिंग, और ये बहुत अहम है। इससे हम देखने वालों की तवज्जो को 1 सेकंड के लिए भी हटने नहीं देते। और आखिर में आता है अपलोड सिस्टम, जो इस पूरे अमल को एक सीरीज़ की शक्ल में मुसलसल चलाता रहता है। बस यही हमारा पूरा रोड मैप है। चलें, अब बात करते हैं सबसे पहले और सच पूछें तो सबसे अहम कदम की, यानी आइडिया पैदा करना। ये वो जगह है जहाँ ज़्यादातर लोग, मेरा मतलब है ज़्यादातर लोग, नाकाम हो जाते हैं। सबसे आम गलती क्या होती है? लोग सीधा चैट जीपीटी पर जाते हैं और लिखते हैं, मुझे एक मज़ाहिया स्क्रिप्ट लिख कर दो। लेकिन सच ये है कि ये तरीका शायद ही कभी काम करता हो। क्यों? क्योंकि एक कामयाब कंटेंट के पीछे की सोच इससे कहीं ज़्यादा गहरी होती है। तो फिर असल राज क्या है? अच्छी आइडिएशन के 4 सतून हैं। सबसे पहले अपने किरदार की शख्सियत को गहराई से सोचें। उसका दुनिया को देखने का नज़रिया क्या है? उसका मजाक करने का अंदाज कैसा है? दूसरा, उसके लिए कुछ खास कैच फ्रेजेस बनाएं, ऐसे जुमले जो उसकी पहचान बन जाएं। तीसरा, कंटेंट को एक-एक करके नहीं बल्कि बैचेस में तैयार करें, बिल्कुल वैसे जैसे टीवी शोज बनते हैं। और चौथा, हमेशा स्केल, यानी बड़े पैमाने पर सोचें कि इस काम को आगे कैसे बढ़ाना है। और यहीं पर ज़हनियत यानी माइंडसेट की एक बहुत बड़ी तब्दीली की ज़रूरत है। खुद को एक आर्टिस्ट नहीं समझना जो कोई शाहकार तख्लीक कर रहा है, नहीं, बल्कि खुद को एक कंटेंट ऑपरेटर समझना है, एक फैक्ट्री ऑपरेटर की तरह। एक ऑपरेटर फ़न से ज़्यादा रफ्तार, मिकदार और मुस्तकिल मिजाजी पर ध्यान देता है। वो एक ऐसा सिस्टम चलाता है जो बार बार मुसलसल अच्छे नताइज देता है। ठीक है, तो आइडिया भी हो गया और सही माइंडसेट भी बन गया। अब वक्त है अमली काम का। चलें देखते हैं कि इस एआई किरदार को हकीकत में, यानी विजुअली, कैसे बनाया जाता है। याद रखें, तकरार ब्रांड्स बनाती है। कुछ लोग समझते हैं कि एक ही लिबास या एक ही कैमरा एंगल बार बार इस्तेमाल करना बोरिंग है, लेकिन ये बोरिंग नहीं है, ये ब्रांडिंग है। बेन 10 की मिसाल जहन में लाएं। उसने पूरी सीरीज में एक ही टी शर्ट पहनी और इसी वजह से वो किरदार आज भी फौरन पहचाना जाता है। तो इस मुस्तकिल मिजाजी, इस रेपिटेशन के 3 बहुत बड़े फ़ायदे हैं। पहला, ये फॉलोअर्स को अपनी तरफ खींचती है। दूसरा, इससे किरदार यादगार बन जाता है। और तीसरा, और ये सबसे अहम है, ये पीच को ब्रांड डील्स के लिए तैयार करता है। देखें, ब्रांड्स हमेशा एक काबिल भरोसा और मुस्तकिल इमेज के साथ ही काम करना चाहते हैं। तो यही मुस्तकिल मिजाजी है जो बाद में कंटेंट को मोनेटाइज करने की बुनियाद बनती है। अच्छा, अब टूल्स की बात कर लेते हैं। किरदार की तस्वीर बनाने के लिए जेमिनाई जैसे किसी भी अच्छे एआई इमेज जनरेटर का इस्तेमाल किया जा सकता है। और जब एक बार तस्वीर बन जाए तो उसे वायो 3 जैसे किसी टूल से एनिमेट किया जा सकता है। इससे ऐसा लगता है जैसे किरदार खुद कैमरे के सामने बात कर रहा हो। अच्छा, कंटेंट बना लेना सिर्फ आधी जंग है। असल मसला ये है कि अगर एडिटिंग ऐसी नहीं है जो देखने वाले को स्वाइप करने से रोक सके, तो सारी मेहनत ज़ाया है।
تو سوال یہ ہے کہ ایڈیٹنگ کو صرف ایک آرٹ نہیں بلکہ توجہ کو قابو میں رکھنے والی ایک انجینئرنگ کیسے بنایا جائے؟ اس کے لیے 4 بہت ضروری اصول ہیں۔ نمبر 1، زیرو ڈیڈ ایئر، مطلب اسکرین پر ہر سیکنڈ کچھ نہ کچھ ہلتا جلتا رہنا چاہیے تاکہ کوئی بور نہ ہو۔ نمبر 2، کیپشنز لازمی ہیں اور وہ بھی تیز، چھوٹے اور بول چال والے انداز میں۔ نمبر 3، پنچ لائن پر یا کسی اہم بات پر زوم ان یا زوم آؤٹ کریں، اس سے اس بات پر زور پڑتا ہے۔ اور نمبر 4، ریل کو ہمیشہ ایک کھلے، نامکمل جملے کی طرح ختم کریں تاکہ لوگ اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔ ایک بات سمجھنا بہت ضروری ہے، ایک وائرل ویڈیو بہت اچھا لگتا ہے، لیکن صرف ایک وائرل ویڈیو ایک بزنس نہیں ہوتا۔ ایک پیج تبھی کامیاب ہوتا ہے جب اس پر ایک کے بعد ایک وائرل ویڈیوز ہوں، اور اس کے لیے ایک ایسی حکمت عملی چاہیے جو بار بار کام کرے۔ تو یہ مستقل کانٹینٹ کیسے بنے گا؟ اس کے لیے 3 سادہ سے فارمولے یا بکٹس ہیں۔ پہلا، آپ کا کردار عام انسانی رویوں پر اپنا رد عمل دے، یعنی ریلیٹیبل آبزرویشنز۔ دوسرا، کردار کی انرجی وہی رہے لیکن صورتحال بدل جائے، یعنی جگہ بدل دے، موضوع نہیں۔ اور تیسرا، 2 کرداروں کو آپس میں بحث کرتے ہوئے دکھائیں، ایک چھوٹا سا دلچسپ جھگڑا، کیونکہ لوگوں کو یہ دیکھنے میں مزہ آتا ہے۔ اور اب ہم اس پوری گفتگو کے سب سے اہم حصے کی طرف آ رہے ہیں، یعنی اصلی بزنس ماڈل۔ دیکھیں، وائرل ویڈیوز بناتے رہنا ایک بات ہے، لیکن اس سارے عمل کو ایک حقیقی قابل توسیع یعنی اسکیلیبل کاروبار میں بدلنا، یہ بالکل دوسری گیم ہے۔ لیکن یاد رکھیں، صرف وائرل ویڈیو سے بزنس نہیں بنتا، اور یہی وہ نقطہ ہے جہاں زیادہ تر لوگ غلطی کر جاتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی پروڈکٹ وہ وائرل ویڈیو ہے، لیکن نہیں، اصل پروڈکٹ وہ ویڈیو نہیں بلکہ وہ سسٹم ہے، وہ فیکٹری ہے جو ایسی ویڈیوز بنا رہی ہے۔ اصل قیمت کانٹینٹ میں نہیں، اس کو بنانے کے سسٹم میں ہے۔ تو اصل موقع کہاں ہے؟ وہ ہے تخلیق کار یعنی کریٹر سے معلم یعنی ایجوکیٹر بننے میں۔ صرف اے آئی ویڈیوز بنانے والا نہ بنے، بلکہ دوسروں کو یہ ویڈیوز بنانے کا پورا سسٹم سکھائیں۔ ویڈیوز بنانے سے ممکنہ طور پر برانڈ ڈیلز ملیں گی، لیکن اپنا ثابت شدہ سسٹم بیچ کر ایک بہت بڑا ہائی انکم بزنس کھڑا کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ بزنس ماڈل عملی طور پر کام کیسے کرتا ہے؟ یہ ایک سادہ سا فنل ہے۔ پہلا قدم، انسٹاگرام سٹوریز پر ایک کال ٹو ایکشن یعنی CTA پوسٹ کریں۔ دوسرا، جو لوگ دلچسپی دکھائیں انہیں ایک فارم لنک کے ذریعے فنل ملائیں۔ تیسرا، ان تمام لیڈز کو ایک CRM سسٹم میں منظم کریں۔ اور چوتھا، ان کے ساتھ کالز شیڈیول کریں اور ڈیلز فائنل کریں۔ بس یہ وہ طریقہ ہے جو توجہ کو آمدنی میں بدل دیتا ہے۔ لیکن اس سب کے ساتھ ایک بہت ضروری بات اور بھی ہے، وہ یہ کہ اس کھیل کو ہوشیاری اور محفوظ طریقے سے کھیلا جائے۔ اس کا مطلب ہے کہ کچھ واضح حدود کا احترام کرنا ہوگا تاکہ برانڈ لمبے عرصے تک چلے اور کسی بھی قسم کے تنازع سے بچا رہے۔ یہ کچھ اہم حدود ہیں جن کا خیال رکھنا لازمی ہے۔ کبھی بھی حقیقی لوگوں جیسے سیاستدانوں یا مشہور شخصیات کو کاپی نہ کریں۔ پیروڈی کے لیے ہمیشہ فرضی کرداروں کا استعمال کریں۔ کسی کے مذہبی یا ثقافتی جذبات کو ٹھیس نہ پہنچائیں۔ یاد رکھیں، مقصد وائرل ہونا ہے، قانونی مسئلے کھڑے کرنا نہیں۔ اور ہاں، نفرت انگیز مواد، یہ کبھی بھی برانڈ سپانسرشپ نہیں لائے گا، اس لیے اس سے ہر قیمت پر بچنا ہے۔ ہوشیار رہیں، محفوظ کھیلیں۔ تو آخر میں سارا معاملہ اس ایک سوال پر آ کر ٹھہرتا ہے، کیا ایک تخلیق کار بننا ہے یا ایک کانٹینٹ آپریٹر؟ کیا صرف مواد بنانا ہے یا ایک ایسا سسٹم تیار کرنا ہے جو مسلسل نتائج دے؟ صرف ایک آرٹسٹ رہنا ہے یا ایک ایسا آپریٹر بننا ہے جو ایک باقاعدہ قابل توسیع بزنس چلا رہا ہو؟ انتخاب ہر ایک کے اپنے ہاتھ میں ہے۔